इसलिए कि मोती है और मोती की कीमत कोई लगा नहीं सकता है। अरे ना 6 मुहर्रम हम शबीह पैगंबर, हम शक्ल पैगंबर, जो चलता है तो पैगंबर की तरीके से, जिसकी सीरत है तो पैगंबर की तरीके से, जिसकी सूरत है तो पैगंबर के तरीके से, वो हम शबीह पैगंबर 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी को अपने बाबा के सामने आके अजब जुमले कहे हैं। ए मेरे बाबा हुसैन, ए फजल ज़हरा, ए नबी के लाल, ये अकबर अपने जिंदगी में एक हाजत रखता है, एक तमन्ना रखता है। मेरे लाल क्या तमन्ना है? कहा बाबा इस अकबर की एक दिल की ख्वाहिश है कि मुझे मरने की इजाजत दे दी जाए, रन में जाने की इजाजत दे दी जाए। दादारो तारीख ने लिखा, मक्तल ने लिखा, रावी करबला ने बयान किया कि जब अकबर मैदान में जाने के लिए आए हैं तो हुसैन के पास हुसैन के लाडले ही बचे। अब्बास मारे जा चुके, कासिम के लाशों के टुकड़े हो चुके हैं, और मोहम्मद के जनाजे ख़याम हुसैनी में आ चुके हैं, हबीब का जनाजा आ चुका है, हुल का जनाजा आ चुका है। अब हुसैन के पास कोई बचा है तो सिर्फ 3 अली बचे। एक का नाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन जिनका नाम अली था, दूसरे जनाबे अली अकबर और तीसरे जनाबे अली असगर। अब 3 अली बचे हुए हैं हुसैन के पास। फरजंद ज़हरा के पास अभी 3 अली की फेरिस्त बाकी है, लेकिन इसमें 2 अली मैदान में जाएंगे, एक अली मैदान में नहीं जाएगा। अज़ादार रोने के लिए आए हैं। तारीख ने लिखा जब बाप बेटे आमने सामने हुए, हसरत भरी नजरों से अकबर को यूं देखा और हसरत भरी नजरों से अकबर को देखते रहे। अरे 57 बरस उम्र हो चुकी है मेरे लाल मौला हुसैन की, और जख्मों से चूर है ज़हरा का लाल, जिस्म के हर हिस्से में तीरों के निशान आ चुके हैं। हसरत भरी नजरों से अपने लाल को देखते रहे, देखते रहे। देखने के बाद एक मर्तबा कहा, मेरे लाल अकबर, मेरे लाल अकबर मुझसे क्यों मांग रहे हो? जाओ अपनी बुपी अम्मा से मांगो। 18 बरस बड़ी नातों से तुम्हें उसने पाला है। अरे आगोश से कभी नीचे ना आने दिया, इस आगोश से उस आगोश में, कभी इनके बाहों में तो कभी उनकी बाहों में रहते थे। जाओ अपनी फुप्पी अम्मा से मरने की रिजा ले लो। अगर तुम्हारी फुप्पी अम्मा मरने की इजाजत दे दे तो मेरे लाल तुम मैदान में चले जाओ। अज़ादार तारीख लिखती है, सरजमीन करबला पे बाप बेटे के दरमियान गुफ्तगू हुई। अकबर पलटे ख़याम हुसैनी की जानिब, और जब पलटे ख़याम हुसैनी में आए हैं तो फुप्पी अम्मा से क्या कहा है? फुप्पी अम्मा, अकबर आया है आपसे मरने की रिजा लेने, अकबर आया है आपसे रन में जाने की इजाजत लेने। मेरे लाल क्या तुम भी मरने के लिए चले जाओगे? हाँ हाँ फुप्पी अम्मा, हम भी मरने के लिए मैदान में जाएंगे, हम भी रन में जाने की इजाजत चाहते हैं। अज़ादार और तारीख अजब जुमले लिखे। एक मरतबा ज़ैनब ने अपने लाल को अपनी बाहों में लेकर कहा, मेरे लाल क्या तुम्हें खबर नहीं अब्बास से दिलावर मारे गए? मेरे लाल इतना बताओ कि ज़ैनब किसके सहारे जिंदगी गुजारेगी? अरे नाना को देखना चाहती थी तो मैं तुझे देखती थी, अब नाना याद आएंगे तो मैं किसे देखूंगी? मेरे लाल तुम रन में जाने की इजाजत ना मांगो। नहीं फुप्पी अम्मा नहीं, बाबा के सर की तमन्ना हो रही है अकबर को मैदान में जाने दिया जाए। बाहों में लिए हुए रो रही जनाब ज़ैनब, हाय करबला, हाय करबला, हाय करबला की आवाज आ रही, हाय सब ज़मीने करबला, क्या शक्ल पैगंबर ज़मीने करबला में मिट जाएगी? क्या उस शक्ल पैगंबर के ऊपर तीर की बारिश हो जाएगी? ज़ैनब बयान कर रही है। अकबर का इसरार बढ़ने लगा, फुप्पी अम्मा जाने दीजिए, फुप्पी अम्मा जाने दीजिए, फुप्पी अम्मा हमें मैदान में जाने दीजिए। अज़ादारो जनाब ज़ैनब ने कहा, मेरे लाल जाओ, खुदा हाफिज, अब तुझे मरने की इजाजत ज़ैनब दे रही, लेकिन मेरे लाल जाने से पहले काम करो। फुप्पी अम्मा क्या? मेरे लाल खड़े हो जाओ,
اب جناب زینب نے خیام حسینی کے درمیان کیا کیا ہے؟ بیویوں کو اکٹھا کیا. انہوں نے فرمایا اے مادر علی اکبر ام لیلا، اے بھابی رباب، آؤ. اے سکینہ اور رقیہ آؤ. تمام بیوی آ گئی بیویاں. زینب جناب علی اکبر کو بیویوں کے حلقے میں لے رہے. جناب زینب نے ایک ایک بیوی سے کہا، انہوں نے فرمایا جا اکبر کے سینے کا بوسہ لو. ایک ایک بیوی اکبر کے سینے کا بوسہ لے رہا ہے. جناب زینب کو معلوم ہے اکبر کے سینے پہ برچھی ماری جائے گی. ایک ایک بیوی اکبر کے سینے کا بوسہ لے رہی ہے. سب بیویوں نے لیا. کوئی باہوں میں لیے ہوئے بوسہ لے رہا ہے. بے ساختہ ہو رہا ہے اکبر، ہائے اکبر ہم شبیہ پیغمبر، ہم شکل پیغمبر. اکبر میدان کربلا میں جانے کے لیے خیام حسینی میں ہے. سب بیویوں نے لے لیا، لیکن تاریخ میں لکھا کہ ایک بیوی رہ گئی. ایک بیوی تھی جو حسرت بھری نظروں سے اپنے بھائی علی اکبر کو صرف دیکھتی رہی. اس کا نام سکینہ تھا. اکبر کو یوں دیکھتی رہی عزاداروں. دیکھنے کے بعد ایک مرتبہ جناب سکینہ نے کہا میرے بھیا اکبر، اے میرے بھیا اکبر، آپ کو معلوم ہے نا میں 40 برس کی ہوں. اے میرے بھیا 4 برس کی عمر کتنی ہوتی ہے اور 4 برس کا سن کتنا بڑا ہوتا. بھیا آپ تو 18 برس کے ہو گئے ہیں. اے بھیا آپ 18 برس کے ہو گئے. ساری بیویوں کا قد بھیا آپ کے برابر ہے. سکینہ بہت چھوٹی ہے، سب سینے تک پہنچ جاتی ہے. سکینہ سینے تک نہیں پہنچتی. بھیا قدموں کو آگے بڑھاؤ. اکبر نے جو قدم کو آگے بڑھایا خیام حسینی میں قرآن ہو گیا. زینب نے کیا منظر دیکھا، سکینہ نے اپنے سر کو اکبر کے قدموں پر رکھ دیا. سکینہ نے اپنے سر کو اکبر کے قدموں پہ رکھ دیا. بھیا ارے سکینہ کو اپنی گود میں اٹھا لو. اے بھیا ارے چچا گیا تو پلٹ کر نہیں آیا. یقین بھیا تم بھی پلٹ کر نہیں ہو. آپ کو غم نہ دے سوائے مظلوم کربلا کے رونے کے دن آ گئے. 6 محرم آ گئی. ہم شکل پیغمبر کے مصائب جاری و ساری ہیں. تاریخ نے لکھا سکینہ کو آغوش میں جناب علی اکبر نے اٹھایا. میری بہن گھبراؤ نہیں، ابھی بابا زندہ ہے. گھبراؤ نہیں، ابھی تمہارا بابا ہے. اے بہن سکینہ تم تو میرے بابا کے سینے پہ سویا کرتی تھی، ابھی بابا زندہ ہے. اس کے بعد اب بیویوں سے رخصت لے کر اور رخصت ہونے کے بعد اپنے بابا کے قریب آئے. بابا گھوڑے پہ بٹھا دیجیے، بابا ہمیں گھوڑے پہ بٹھا دیجیے. اب کون ہے جو اکبر کو اور سوار کرے؟ حسین کے پاس تو کوئی سرمایہ ہی نہیں بچا ہے. عباس رہے نہیں، قاسم رہے نہیں، اون محمد رہے نہیں. اب گھوڑے پہ سوار کرے گا تو کون ہی کرے گا سوائے زہرا کے لال کے علاوہ. 57 برس کا بوڑھا باپ ایک مرتبہ اپنے اندر طاقت پیدا کرتا ہے، ایک جذبے حوصلے کے ساتھ جناب علی اکبر کو اٹھاتا ہے، گھوڑے کی جانب لے کے چلتا تاکہ اکبر کو گھوڑے پہ بٹھا دے. آواز تیرا بیٹا ارے 18 برس کی عمر ہے، بوڑھا باپ ہے، تجھے اٹھا نہیں پا رہا ہے. اس لیے کہ حسین کے دل میں داغ نظر آ گئے. گھوڑے پہ سوار ہو گئے اکبر، میدان کربلا کی جانب چلے. تو اکبر چلے ہیں تو کیا ہوا؟ تاریخ میں لکھا چند قدم کچھ دور اکبر کا گھوڑا پہنچا دیتا. اکبر کے کانوں میں آواز آئی جیسے کوئی زمین کے اوپر گر رہا ہے یا علی کی آواز بلند کر رہا ہے. زمین پہ گر رہا ہے یا علی کی آواز بلند کر رہا ہے. عزاداروں ایک مرتبہ اکبر نے اپنے کو گھوڑے سے پیچھے مڑ کے دیکھا تو کیا دیکھا؟ صحیح باپ ہے
चलती हुई ज़मीन करबला है। आपको मालूम है ना, ज़मीन करबला के ऊपर अगर चना डाल दिया जाता तो भून जाता। ये मक्तल का रावी लिखता है, इतनी गर्म ज़मीन, उस ज़मीन के ऊपर मेरा बाप गिरता है, उस ज़मीन के ऊपर मेरा बाप गिरता है और फिर उठता है, फिर ज़मीन के ऊपर गिरता है, फिर उठता है। एक मर्तबा जनाब अली अकबर ने घोड़े को मोड़ा और तेजी से कदम को घोड़े के बढ़ाया और अपने बाप के करीब आए। बाबा, आपने तो रुखसत कर दिया था। बाबा, ये मंजर तो मेरे ही साथ आया। बाबा, अब्बास से मिलावर गया, पीछे पीछे तो न गए। मेरा भाई कासिम गया, पीछे पीछे तो न गए। मेरे भाई अनो मोहम्मद गया, पीछे पीछे तो न गए। मेरे बाबा, आप मेरे पीछे पीछे क्यों आए हैं? एक मर्तबा अकबर को फिर सीने से लगाया ज़हरा के लाल ने। क्या मुसीबत टूटी है हुसैन इब्न अली पर? सीने से लगाया, लगाने के बाद कहा, मेरे लाल अकबर, अगर तुम आज साहिबे औलाद होते तो तुम्हें मालूम होता कि बाप के दिल के अंदर उसके बेटे की मोहब्बत कैसी होती है। ए मेरे लाल, अगर तुम साहिबे औलाद होते। बस अजीजों, कयामत का मंजर आ गया। ज़हरा के लाल ने अपने इस लाल को दोबारा रुखसत कर दिया और ये कहते हुए रुखसत किया, मेरे लाल अकबर, जब तक हमारा तुम्हारा सामना रहे, मेरे लाल इस बूढ़े बाप को देखते जाना। ये मेरे लाल मुड़ मुड़ कर अपने बाप की तरफ देखते रहना। ज़ईफ़ बाप है, 18 बरस का उम्र मेरा लाल तू है, मुझसे गम बर्दाश्त नहीं होता। बस अजीजों, एक मर्तबा ज़मीने करबला के ऊपर अली अकबर आ गए हैं, हुसैन का लाल ज़मीने करबला पर। उन दरमियान में वहां जहां फौज शाम है, तलवार निकाली, अब हमलावर हुए, कभी मैमने पर है तो कभी मैसरे पर है। बस अजीजों, एक मर्तबा तारीख ने मंजर लिखा कि हुसैन एक बुलंदी से अकबर की जंग देख रहे, अकबर की जंग को बुलंदी से हुसैन देख रहे हैं। तो मेरा लाल कैसे जंग करता है, कैसी सजात है अली अकबर की। तो इसी असना में एक सुखी ने पीछे से अकबर की बर्छी मारी, छुपकर अकबर के बर्छी मारी। अकबर घोड़े पर दाहिनी बाईं जानिब होने लगे, घोड़े पे डगमगाने लगे। बस अजीजों, जैसे ही घोड़े से जमीन की तरफ चले, आवाज दी, मेरे बाबा, अकबर का सलाम कबूल करिए। बस अजीजों, एक मर्तबा ज़हरा के लाल ने जब अपने लाल अकबर की इन आवाज को सुना, बेसाख्ता कमर पे हाथ रख के कहा, मेरे लाल अकबर, इतना बता दो, कोई जवान बेटा ज़ईफ़ बाप को इस आलम में देखता है। क्या मुसीबत ज़हरा के लाल पर, फर्जंदे रसूल पर क्या कयामत टूट गई है। ए मेरे लाल अकबर का ज़ईफ़ बाप जवान बेटे को इस आलम में देखता है। बस अदादार एक मर्तबा ज़हरा के लाल ने कमर पे हाथ रख के कहा, मेरे लाल, ए मेरे लाल, मुझे तो कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा है। मेरे लाल, मैं आऊं तो कैसे आऊं? बस अदादार और ज़हरा का लाल चला मैदाने करबला की जानिब। एक मर्तबा हुसैन ने कहा, ए मेरे लाल अकबर, ज़हरा के लाल को कुछ तो सुझाई नहीं देता। एक काम करो, तुम आवाज दो और तुम्हारा बाबा आवाज के जरिए तुम तक आ जाए। अकबर आवाज दे रहे, बाबा अकबर इधर है, बाबा अकबर इधर है। बस अज़ादार हुसैन अकबर तक पहुंचने ही वाले थे। रावी हमीद इब्ने मुस्लिम ने कहा, जब लाशे अकबर के करीब हुसैन पहुंचने वाले थे, एक मर्तबा जो जमीन पर गिरे तो हुसैन से उठा न जा सका। आवाज दे रहे थे, बेटा हुसैन में ताकत न बची,
حسین ایسے چلے جیسے کوئی چھوٹا بچہ اپنی ماں تک جیسے کوئی چھوٹا بچہ اپنی ماں تک پہنچتا ہے، بس عزادار اکبر تک حسین پہنچے۔ زانوے اکبر کے سر کو اپنے زانو پر رکھا، کہنے لگے میرے لال اکبر اتنا بتا دو یہ سینے پہ ہاتھ کیوں ہے؟ اکبر کو معلوم تھا 57 برس کا بوڑھا باپ برچھی کے پھل کو نہ دیکھ سکے گا۔ میرے بابا اس سینے میں برچھی کا پھل ٹوٹ گیا، میرے لال ہاتھ تو ہٹاؤ۔ جو اکبر نے ہاتھ کو ہٹایا، میدان کربلا سج گیا، آواز مشیت آئی، اے آدم سے لے کے محمد تک سارے نبی میدان کربلا پہنچو۔ اے آسمان کے رہنے والے فرشتے، اے جبریل لشکر میدان میں لے کے جاؤ۔ دیکھو میرا حسین کس عالم میں ہے، ایک جوان بیٹے کی سینے سے برچھی اور ادھر رونا ہے یا ماتم کرنا ہے، زہرا کے لال کو بھی پرسا دینا ہے۔ اے آدم سے لے کے محمد تک سارے نبیوں کو مشیت کی آواز ہے، جاؤ میدان کربلا میں۔ اے جبریل جاؤ، جس کا جھولا جھلاتے تھے آج کس عالم میں ہے؟ اے جبریل دیکھو تو تم ادھر جھولا جھلاتے تھے حسین کا۔ زمین کربلا کے اوپر ایک فوج اور آ گئی نبیوں کی، ایک فوج ملائکہ کے درمیان میں ہے، عزادار اسی درمیان میں خیبر کو اکھاڑنے والا علی بھی ہے، امام حسن بھی ہے، ایک 18 برس کی عمر میں جو ضعیف ہو گئی تھی وہ رسول کی بیٹی بھی موجود ہے۔ حسین نے برچھی کے پل کو پکڑا، آواز دی بابا دیکھو تو ذرا، نانا ذرا میری جانب تو دیکھو، اماں دیکھو تمہارا لال کتنا صبر کر رہا ہے۔ جوان بیٹے کے سینے سے جو برچھی کا پھل کھینچا، ساتھ میں علی اکبر کا کلیجہ آ گیا۔ رسول نے کہا نانا مجھ سے دیکھا نہ جائے گا۔ جبریل پلٹ گئے، آدم و نوح عیسیٰ پلٹ گئے، اماں دیکھو حسین کیا کر رہا، اماں میدان میں آؤ دیکھو کیا کر رہا ہوں۔ جوان بیٹے کی میت سے برچھی کا پھل نکالا، اب جو برچھی کا پھل نکلا ساتھ میں اکبر کا کلیجہ باہر آ گیا۔ حسین زمین کربلا پہ گر گئے، ہائے ہم شکل پیغمبر، ہائے ہم شبیہ پیغمبر، اے میرے نانا کی شبیہ، اے میرے نانا کی ہم شکل۔ ارے مسلمانوں نے کیا کیا، نبی کی ہم شکل کو مار ڈالا۔ ہماری تو رونا ہے، دل کھول کر ماتم کرنا ہے اکبر کا۔ رونے کے دن آئے ہوئے، سال بھر میں انتظار رہتی ہے محرم کب آئے گا، کب آئے گا۔ آ گیا ہے محرم، 6 محرم بھی آج۔ حسین برچھی کا پھل نکال چکے، اب حسین کیا کرے؟ میں نے کہا نا حسین کے پاس کوئی نہیں بچا سوائے 3 علی کے، اور ان 3 علی میں ایک علی کے برچھی کا پھل نکل چکا ہے اور جسم سے روح نکل چکی ہے، وہ 2 علی بچے، ایک جھولے میں جھول رہا ہے، ایک خیام حسینی میں بیماری کے عالم میں ہے، رشک کے عالم میں، اسے تو خبر ہی نہیں کہ اکبر مارے گے۔ ایک 6 ماہ کی عمر میں صرف ہے، اسے تو خبر ہی نہیں کہ میرا بھیا اکبر کے سینے میں برچھی لگ گئی۔
حسین کیا کرے؟ میدان کربلا میں عباس تو ہے نہیں کہ علی اکبر کے جنازے کو اٹھائے، اور نہ محمد تو ہے نہیں اپنے ماموں کا سہارا دے، قاسم تو ہے نہیں جو اپنے چچا کا سہارا دے۔ حسین کے پاس کچھ بھی نہیں، حسین تنہا میدان کربلا میں بیٹھے ہوئے ہیں، داہنی جانب دیکھتے کوئی نظر نہ آتا، بائیں جانب دیکھتے کوئی نظر نہ آتا، شاید آواز دی ہو، بھیا اے بھیا، ارے تم جب گئے تھے تو میرا لال اکبر تو تھا نا اس وقت، ارے جب میں گیا تھا تو کم سے کم حسین کی کمر ٹوٹی تھی، لیکن حسین کو دکھائی ضرور دیتا ہے۔ لیکن بھیا عباس تمہیں معلوم ہے اب تو حسین کو دکھائی بھی نہیں دیتا، یہ بتاؤ حسین تنہائی جنازے کو لے جائے تو کیسے جائے؟ ارے جسے دکھائی نہ دیتا ہو وہ اپنے گھر تک کیسے جائے گا؟ درمیان میں لاشیں لاشیں میدان کربلا میں، فوج شام کے سپاہیوں کے لاشیں پڑے ہوئے ہیں زمین کربلا پہ۔ میرے بھائی عباس حسین خیمے تک جائے تو کیسے جائے؟ لاشوں کے درمیان جائے یا جائے تو کیسے جائے؟ اس لیے کہ حسین کو اب دکھائی نہیں دے رہا۔ اب جب تک کوئی راستہ بتانے والا نہ ہو، اگر کوئی نابینا ہو جائے تو اپنے گھر تک نہیں پہنچتا۔ حسین کو کوئی دکھائی نہیں دے رہا۔ حسین نے کوشش کی اکبر کے جنازے کو اٹھانے کی۔ تاریخ لکھتی ہے کہ حسین نے پہلے سینے کی طرف سے اکبر کو اٹھانے کی کوشش کی، دونوں ہاتھوں کو اپنے بازوؤں میں لیا اور اکبر کو اٹھانے کی کوشش کی، لیکن اکبر کا جنازہ اٹھایا نہ جا سکا۔ زہرا کے لال کو اکبر کا جنازہ اٹھایا نہ جا سکا، زمین کربلا پر رکھ دیا۔ زہرا کا لال پھر آیا، پیروں کی کمر سے اٹھانے کی کوشش کی، کمر میں ہاتھ ڈالی، اکبر کو اٹھانا چاہا حسین نے، لیکن اٹھانے کی کوشش تو بہت کی، لیکن اکبر کا جنازہ اٹھایا نہ جا سکا۔ اتنا غم ہے حسین کے دل میں، ٹوٹا ہوا حسین، اور جب نہ اٹھایا جا سکا، زہرا کے لال نے کیا کیا؟ اب مدد کے لیے بلائے تو کسے بلائے؟ کوئی تو حسین کے پاس ہے بھی نہیں، کوئی بچا ہی نہیں حسین کے پاس، مدد کے لیے بلائے تو کسے بلائے؟ بس عزیزو ایک مرتبہ زہرا کے لال نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو آواز دی۔ خیام حسینی میں جو بچے ہیں، اور وہ بچے کتنے پیاسے ہیں آپ کو معلوم ہے، آواز دیتے تھے العطش العطش۔ عباس پانی لینے گئے تھے لیکن پانی آیا نہیں تھا۔ مقتل کی روایت ہے کہ جب چھوٹے چھوٹے بچے زمین کو کھودتے تھے اور کہیں نرم زمین ملتی تھی تو اپنے سینوں کو وہاں رکھ دیتے تھے تاکہ کچھ ٹھنڈک محسوس ہو جائے۔ اتنے پیاسے بچوں کا کیا عالم ہوگا، اتنے پیاسے بچوں میں کیا غربت ہے۔ عزیزو چھوٹے چھوٹے بچوں کو آواز دی، اے میرے بچوں، اے بنی ہاشم کے لاڈلو، اے میرے لاڈلو، آؤ آؤ، اکبر کا جنازہ مجھ سے اٹھایا نہیں جا رہا ہے۔ بس عزیزو ایک مرتبہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے کانوں میں حسین کی مدد کے لیے آواز سنائی پڑی۔ چھوٹے چھوٹے بچے میدان کربلا کی جانب چلے، وہاں آئے جہاں لاش اکبر موجود ہے۔ کیا گزری ہوگی ان بچوں کے اوپر کہ 18 برس کا جوان کا لاشا پڑا ہوا، ایک ضعیف باپ بیٹھا گریہ کر رہا ہے، ہائے میرا اکبر، ہائے میرا اکبر، ہائے میرا لال اکبر، زمین کربلا تجھے بھی کھا گئی ہے۔ میں چھوٹے چھوٹے بچوں سے کہا، بچوں تم پیروں کی جانب سے اکبر کو اٹھاؤ، میں سینے سے اکبر کو اٹھاتا ہوں۔ چھوٹے چھوٹے بچوں نے اکبر کے جنازے کو سہارا دیا۔ زہرا کا لال ان بچوں کے سہارے سے اکبر کے جنازے کو لے کر آیا۔ کہاں خیام حسینی میں لے کے آیا۔ حسین اکبر کے جنازے کو لے کے تو چلے، ذہن میں بار بار ایک ہی خیال آتا تھا، کیسے ایک ماں اس لال کی میت کو دیکھے گی، کیسے ایک ماں اپنے جوان بیٹے کی میت کو دیکھے گی۔ بس عزیزو ایک مرتبہ زہرا کا لال چلا ہے خیام حسینی کی جانب، چلے اکبر کے جنازے کو لے کر، بس عزاداروں کچھ دور تھے، خیام حسینی کے قریب زہرا کا لال آنا تھا۔ تاریخ نے لکھا جب ان قریب تھے حسین کے قدم رکنے لگے، بچوں ذرا دھیرے دھیرے چلو، ایک ماں کے دل پر کیا گزرے گی۔ اکبر کا جنازہ خیام حسینی میں آیا،
ज़ैनब ने तमाम बीबियों को बुलाया, लेकिन उन बीबी में उम्मे लैला न थी। आवाज़ फिज़ा अकबर की माँ कहाँ है? कहा अपने हुजरे में इबादत कर रही है। हज़ादारो एक मर्तबा ज़हरा के लाल ने कहा, मादरे अली अकबर को बुलाओ, मेरी बहन ज़ैनब। लीजिए जनाब ज़ैनब चली। उम्मे लैला को लेकर चलना चाहती, लेकिन जो उठी तो चल न सकी, कभी इधर तो कभी उधर गिर रही है। ज़ैनब ने कहा, उम्मे लैला तुम्हें क्या हो गया? उम्मे लैला ने वही कहा जो हुसैन ने कहा था, ए शहजादी, ए रसूल की बेटी, ए फातिमा के दिल की चैन ज़ैनब, अरे अकबर की शहादत की खबर सुन ली है। उम्मे लैला को अब दिखाई नहीं दे रहा है। हुसैन ने भी यही कहा था कि अकबर तुम्हारे बाद मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। हाँ, अली खुदा को कोई गम न दे सिवाय हमें मजलूम करबला आखिरी रवाज खत्म मचने से। उम्मे लैला को जनाब अली अकबर की माँ को जनाब ज़ैनब लेके चले आ गई अकबर के जनाजे तक। उम्मे लैला जब अकबर के जनाजे तक उम्मे लैला आ गई है तो एक बीवी की तरफ जनाब ज़ैनब उम्मे लैला ने देखा, कभी ज़ैनब को देखा, कभी रबाब को देखा, कभी उम्मे फरवा को देखा, कभी सकीना की जानिब भी देखा। 4 बरस की बच्ची है, अपने भाई के कदमों में बैठी थी। भैया भैया की आवाज बुलंद करे, भैया कहाँ चले गए, भैया तुम कहाँ चले गए? बस अज़ादारो ख़याम हुसैनी में कुरान पढ़ता हुआ रावी हमीद इब्न मुस्लिम ने अजब रवायत नकल की है। मक्तल की सरजमी से रावी कहता, खैमे के बाहर मैं था, खैमे के अंदर हुसैन थे, हुसैन के घर की बीवियां थी, खैमे के बाहर मैं था, खैमे के अंदर ज़हरा कलाम था जो 18 बरस के लाल की मैयत लेकर ख़याम हुसैनी तक आया है। एक मर्तबा उम्मे लैला ने कहा, ए ज़ैनब, ए अली की शहजादी, एक आरज़ू है उम्मे लैला की, बयान करिए। बस अज़ादार आखिरी रवायत है, बयान कर रही है उम्मे लैला। उम्मे लैला ने कहा, बीबी आपसे भी है और बीबियों से भी है, का बयान कीजिए, बयान कीजिए। बस अजीज, एक मर्तबा उम्मे लैला ने अली की शेर दिल बेटी ज़ैनब से कहा, ए फातिमा की लाडली, ए ज़ैनब, इस उम्मे लैला की ख्वाहिश है कि आप अपने रुख को मोड़ ले। जनाब ज़ैनब ने पीछे मुंह को किया, उम्मे फरवा भी कर लीजिए, ए रबाब तुम भी कर लो। अज़ादारो कैसे सकीना से कहा होगा और सकीना पर क्या गुजरी होगी नहीं मालूम। ए सकीना तुम भी बोल लो। एक मर्तबा सब ने अपने अपने चेहरे को पीछे किया। ज़हरा का लाल था, मादरे अली अकबर थी, हसरत भरी नजरों से एक दूसरे को देख रही थी। एक मर्तबा उम्मे लैला ने कहा, हे मेरे वालियो वारिस हुसैन, ए फातिमा के लाल हुसैन, ए नबी के नवासे हुसैन, मुझे मालूम गम बहुत भारी है। जवान बेटा था, मैयत कैसे लाए हैं, लेकिन एक माँ की कुछ ख्वाहिश है, आपसे आरज़ू करती हूँ, आप वक्त के इमाम हैं, आप भी अपने चेहरे को मोड़ लीजिए। ज़मीने करबला पे ज़लज़ला सा महसूस हुआ। हम शक्ल पैगंबर के जनाजे के करीब उम्मे लैला बैठ गई। एक मर्तबा जैसे हुसैन इब्ने अली ने अपने हाथ को अकबर के सीने में डाला और बर्छी को निकाला था, उम्मे लैला ने अपने हाथ को डाल दिया, खून को निकाला, अपने बालों को लगाया,
دل ہے راجگو